2012 में मुझे जनूब मशरकी एशिया में ज़मीनी बारूदी सुरंगों और गैर फटे हुए हथियारों के शिकार अफराद की मदद के लिए कोशिशों में शामिल होने की दावत दी गई जो वियतनाम जंग के बाकियात थे। मैंने इससे पहले इसी तरह के किरदारों से इनकार किया था क्योंकि डीम चेंज पचामामा अलायंस और तकरीरी मसरूफियात की वजह से मेरा वक्त कम था, लेकिन ये मेरे माजी के कफारे का मौका लगा। वियतनाम जंग ने मेरी जिंदगी को शक्ल दी। 8 साल तक ड्राफ्ट से बचने ने मुझे कॉलेज NSA पेस कोर अमेज़न एंडीज और एक इक्तिसादी हिटमैन EHM के किरदार तक पहुंचाया। वियतनाम इस बात की अलामत था कि जहां EHM और जिकाल्स नाकाम हुए वहां अमरीकी फौजी मुदाखलत की राह हमवार हुई जो आज के मशरिक वस्ती के दलदल का पेश खैमा थी। मैं कभी वियतनाम नहीं गया था, इसलिए मैंने मार्च 2013 में हनोई के इजलासों के लिए सफ़र की दावत को बेताबी से कबूल किया। मेरे आखिरी दिन जब इजलास खत्म हुए मैंने हुइलो जेल, जिसे बदनाम जमाना हनोई हिल्टन कहा जाता है, जहां अमरीकी फौजियों को कैदी रखा गया था, देखने का फैसला किया। जोडी एक ऐसी खातून जो मेरी उम्र की थी और जिसकी जिंदगी भी वियतनाम जंग से मुतासिर हुई थी, मेरे साथ शामिल हुई। हम वहां पहुंचे तो मालूम हुआ कि म्यूजियम इस दिन के लिए बंद था। एक गैर अंग्रेजी बोलने वाला गार्ड हमें बाद में वापस आने का इशारा कर रहा था। मेरा घटना जो हाल ही में जख्मी हुआ था दर्द कर रहा था, इसलिए मैं एक बेंच पर बैठ गया, अपनी छड़ी गोद में रखकर। जोडी मेरे पास बैठी। मैं जानती हूं कि तुम उसे देखना चाहते थे, इसने कहा। हम कल बैंकॉक की परवाज से पहले कोशिश कर सकते हैं। इतवार है, मैंने जवाब दिया। मुझे यकीन नहीं कि ये खुला होगा। एक वर्दी वाला शख्स दरवाजे के करीब एक डेस्क पर बैठ गया। मैं छड़ी हाथ में लेकर उसकी तरफ लमड़ाता हुआ गया। मुआफ कीजिए, मैंने कहा। इसने तेवरी चढ़ाई। अंग्रेजी नहीं बोलता। मैंने मुस्कुराते हुए दरवाजे की तरफ इशारा किया और कहा, कल इतवार, छड़ी लहराते हुए और जोडी की तरफ इशारा करते हुए। वो अचानक खड़ा हुआ, इसने सलाम किया और मेरी छड़ी और जोडी की तरफ इशारा किया। खानम, इसने जोडी को झक कर कहा। दर्द का मुजाहरा करते हुए इसने अपनी टांग पकड़ी, हमदर्दी की आवाज निकाली और हमें पीछे चलने का इशारा किया। जोडी और मैंने कंधे उचकाए और धूप से भरे सहन से गुजरते हुए एक भारी धाती दरवाजे तक इसके पीछे चले। इसने ताला खोला और हमें अंदर ले गया। मध्यम राहदारी में तारीख कुटफियां नजर आए। इसने $10 के बराबर एक वियतनामी नोट दिखाया जोडी और मेरी तरफ इशारा करते हुए और 2 उंगलियां उठाई। ये समझ कर कि ये दाखिले की फीस है, मैंने दोनों के लिए $20 अदा किए। वो समझता है कि तुम साबित कैदी हो, जोडी ने सरगोशी की, और मैं तुम्हारी बीवी हूं। मुझे बात समझ आई। इसकी मेहरबानी हमदर्दी से पैदा हुई थी, ये समझ कर कि मैं एक मजूर साबित फौजी हूं जो अपनी बीवी के साथ अपने अजाब की जगह पर वापस आया है। इसने हमें एक वसी कमरे में ले जाया जहां एक खौफनाक बुलेटिन खड़ा था। जोडी ने हैरत से सांस ली, एक नविश्ता की तरफ इशारा करते हुए जिसमें बताया गया कि हुइलो जो फ्रांसीसियों ने 1800 की दहाई के आखिर में बनाया था, ने सैकड़ों वियतनामियों को सजाए मौत दी थी। दीवारों पर लगे तख्तियों में बयान किया गया था कि वियतनामी ख्वातीन को यहाँ तशद्दुद और इस्मत दुरी का निशाना बनाया गया था। एक किट आउट ने एक छोटी सी तन्हाई की कोठरी दिखाई जहां एक पतला बैकग्राउंड में झुका हुआ था, जंजीरों में जकड़ा और तन जगह में समा हुआ। मैं साकित खड़ा रहा, इस बात से जोजता हुआ कि फ्रांसीसी जो फनून और इंसानियत के अलंबरदार थे, बुलेटिन बना सकते थे और ऐसी वहशत कर सकते थे। उन्होंने इसे कैथोलिक इज़म से जवाब दिया, लेकिन असल मकसद मुनाफा था। अफयूम, चाय, काफी, नील अपने अशराफिया के लिए गरीब फौजियों को प्यादों की तरह इस्तेमाल करते हुए वो फौजी तशद्दुद करने वाले और इस्मत दुरी करने वाले बन गए, जंग की सफाकी के शिकार। जोडी और गार्ड गायब हो चुके थे। मैं बुलेटिन के कमरे से बाहर लमड़ा, मेरा घटना दर्द कर रहा था सहन की रोशनी की तरफ। एक तारीख कोठरी का दहाना मेरी नजर को भागा। अपने आईफोन की टॉर्च इस्तेमाल करते हुए मैंने अंदर झांका, खौफजदा ख्वातीन के अपने अंजाम का इंतजार करते हुए तसव्वुर किया। कांपते हुए मैंने रोशनी बंद कर दी। जोडी की आवाज राहदारी से गूंजी। मैंने काफी देख लिया। ये जगह खौफनाक है। मैं होटल वापस जा रही हूं। मैं थोड़ी देर और रहूंगा, मैंने पुकारा। रात के खाने पर मिलूंगा। इसका साया गायब हो गया। मैं बाहर निकलने के लिए चला, लेकिन गार्ड दोबारा नमूदार हुआ, मुझे एक और राहदारी की तरफ इशारा करते हुए।
ہچکچاتے ہوئے میں اس کے پیچھے ایک کمرے میں گیا جہاں ویتنامی مردوں کے پتلے تھے زمین سے زنجیروں میں جکڑے ہوئے ایک دوسرے کا سامنا کر رہے تھی۔ ان کی زندگی جیسی شکلیں کچھ دوسروں کو تسلی دیتے ہوئے بھوک اور مایوسی کو ظاہر کرتی تھیں، لیکن ساتھ ہی استقامت بھی۔ 2 سوراخوں اور بالٹیوں والا ایک پلیٹ فارم ان کا بیت الخلا تھا جو ان کے دکھ کی ایک تاریک یاد دہانی تھی۔ تنہا میں اداس ہو گیا۔ میں نے اپنی چھڑی سے پتلوں کو سلام کیا اور صحن کے لیے نکلا جہاں گارڈ دھاتی سیڑھیوں کے پاس انتظار کر رہا تھا۔ اپنے گھٹنے کے درد کے باوجود میں ایک کمرے تک چڑھا جہاں ایک مدھم بلب کی روشنی تھی۔ تصاویر میں امریکی قیدی دکھائے گئے تھے، زیادہ تر پائلٹ کام کرتے یا ایک اداس تھینکس گیونگ کھانا بانٹتے ہوئے۔ بعد کی تصاویر میں وہ آزادی کی طرف مارچ کر رہے تھے۔ تضاد واضح تھا۔ ویت کانگ نے امریکیوں کے ساتھ فرانسیسیوں کے مقابلے میں ویتنامیوں سے بہتر سلوک کیا، حالانکہ میں جانتا تھا کہ امریکی فوجیوں کو اعترافات کے لیے تشدد کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ میرا ذہن اس مشہور تصویر کی طرف چلا گیا جس میں ایک ننھی ویتنامی لڑکی نیپالم سے بھاگ رہی تھی اور ابو غریب کے نقاب پوش قیدیوں کی طرف امریکہ اور CIA کے ہاتھوں مارے گئے رسی سے باندھے گئے کتوں سے حملہ کیا گیا۔ میں ایک اور کمرے میں گیا، اس کی دیواروں پر ہنوئی کے کھنڈرات کی تصاویر تھیں، اسکول، سرکاری عمارتیں، ایک بدھسٹ مندر جو سائگون کے زوال سے پہلے امریکی بمباری سے تباہ ہوئے تھے۔ نکسن نے اسے فتح کی راہ کہا تھا، لیکن تصاویر انتقام کی چیخ تھی نہ کہ فتح کی۔ مندر کو کیوں تباہ کیا؟ رہنما ہمارے دوسری عالمی جنگ کے بعد کی ساکھ کو نقصان کیوں نہیں دیکھ سکے؟ میں ایک گہرے تاریک کمرے میں داخل ہوا، ٹھنڈی دیوار کے ساتھ بیٹھ گیا اور اپنے آئی فون کی روشنی فرش پر چمکائی۔ شرمندگی، اداسی اور غصہ میرے اندر گھوم رہے تھے، لیکن ایک اور احساس ابھرا، شکر گزاری۔ میں جنگ سے بچ گیا تھا، کبھی نہیں مارا، نہ ہی ایجنٹ اورنج گرایا، بارودی سرنگیں لگائیں۔ پھر گناہ کا احساس شدت سے آیا۔ جن رہنماؤں کو میں نے رشوت دی، دھمکایا، ان کا کیا؟ جن برساتی جنگلات کو میں نے تباہ کرنے میں مدد دی، میرے EHM کے اعمال فوجیوں کی وحشتوں سے کیسے موازنہ کرتے ہیں؟ ایک دھاتی دروازے کے زور سے بند ہونے کی آواز نے مجھے چونکا دیا، جس سے پھنس جانے کا خوف پیدا ہوا۔ میں نے خود کو پرسکون کیا، دیوار سے ٹیک لگا، یقین رکھتے ہوئے کہ گارڈ ایک امریکی کو نہیں چھوڑے گا۔ اس خیال نے تکلیف دی۔ میں ایک امریکی جس کے ملک نے ویتنام کو تباہ کیا کو محفوظ کیوں محسوس کرنا چاہیے؟ مجھے ایک EHM جس نے قوموں کو قرض کے ذریعے غلام بنایا کو تحفظ کا کیا حق تھا؟ ٹھنڈی دیوار نے مجھے سردی دی۔ اپنے اعمال کا فوجیوں سے موازنہ کرنا بات نہیں تھی۔ EHM تعمیر کو نافذ کرنے کے لیے فوج کے سائے پر انحصار کرتے تھے۔ استحصال کا چکر، جنگ، قرض، خوف ختم ہونا چاہیے تھا۔ انسانیت کو لالچ اور تباہی سے آزاد ایک نئی راہ کی ضرورت تھی۔ ہوئی لو کے اندھیرے میں بیٹھ کر میں نے اس بات پر غور کیا کہ ویتنام کے خاتمے اور میری کیریئر کے آغاز سے لے کر EHM اور جیکال کے اوزار کس طرح تیار ہوئے تھے۔